बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। हुकूमत ये धूल उड़ा रही है कि हमारे तो कोई शर्त नहीं है, कोई मुतालबा नहीं है हमारा, और मुतालबों की फ़हरिस्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेकर आई है और पीटीआई को मसाइल है, इसीलिए वो मुतालबात अपने सामने लेकर आए और मिन्नत तरला कर रहे हैं कि मान जाओ आप इस चीज़ के ऊपर। हुकूमत ये धूल उड़ा रही है, ये तासुर देने की कोशिश कर रही है, मगर हुकूमत जो है बेसिकली ख़ुद वो तत्ते तवे के ऊपर बैठी हुई है, जलते हुए तवे के ऊपर हुकूमत इस वक्त बैठी हुई है। और इसमें आपको हुकूमत की तरफ से आने वाले वो बयानात आपको वाज़े बताते हैं कि हुकूमत ऑन बोर्ड नहीं रखी गई। इस्टेब्लिशमेंट जो है वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है और किसी सतह पर यह फ़ैसला हो गया कि हुकूमत और पीटीआई को मुज़ाकरात करने हैं। अब वो मुज़ाकरात तो हो रहे हैं, पीटीआई अपने मुतालबात इसलिए सामने रख रही है ताकि उनको बताया जा सके कि इन बातों के ऊपर हम बातचीत कर रहे हैं, और इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के साथ हुकूमत जो है वो पीटीआई के साथ मुज़ाकरात कर रही है। मगर हुकूमत की तरफ से आने वाले बयानात और हुकूमत की खामोशी, ये दोनों चीज़ें एक साथ जब आपके सामने आ रही हैं तो बहुत सारी चीज़ों को क्लियर कर रही हैं। जैसे कि इमरान खान साहब को ऑफ़र का होना, इमरान खान साहब को एक दो दफ़ा नहीं कई मरतबा ये ऑफ़र की गई है कि खान साहब कोई रास्ता निकाल लेते हैं। राना सनाउल्लाह साहब जो कि ख़ुद इस मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा भी हैं, वो माजी में ये कहते रहे कि जो ऑफ़र्स हैं इमरान खान साहब को अगर हैं भी तो हम ये तो नहीं होने दे सकते, क्योंकि अगर खान साहब बाहर आएंगे तो इसका बिल्कुल वाज़े मतलब है कि हमारी हुकूमत जेल के अंदर जाएगी। वो ये नहीं कह रहे कि हम घर जाएंगे, वो ये कहते हैं कि हम जेल में जाएंगे इमरान खान साहब अगर बाहर आएंगे। इमरान खान साहब का भी पता है सबको कि उनको ऑफ़र आ रही, उनके वकला भी कह रहे हैं कि खान साहब को ऑफ़र आ रही है। हुकूमत ने कल से ये बयान बहुत ज़्यादा ज़ोरों से देना शुरू कर दिया है, और बशमुल राना सनाउल्लाह साहब के, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रही है। दर हकीकत इमरान खान साहब के पास जो है वो किसी भी किस्म की कोई ऑफ़र नहीं गई। मैं क्यों समझती हूँ और ये मेरा ख़्याल है कि इमरान खान साहब आ रहे हैं जेल से, उसकी जो सबसे पहली एक झलक आपको ऑफिशियल नज़र आती है वो ये कि इमरान खान साहब का नाम लेने के ऊपर पाबंदी है। इमरान खान साहब का नाम आप कहीं तहरीर नहीं कर सकते, बानी चेयरमैन या बानी पीटीआई आप कहते हैं। और कल हुकूमत और पीटीआई का जो एक मुश्तरका एलामिया जारी हुआ मुज़ाकराती दौर का, उसके अंदर इमरान खान साहब का नाम तहरीर किया गया और ये कहा गया कि हाँ ये गलत है, इमरान खान साहब का नाम होना चाहिए। एक शख्स का एक नाम है तो उसको उसके नाम के अलावा तो नहीं बुलाया जा सकता। तो कल के एलामिये में इमरान खान साहब का नाम, जब पीटीआई ने एहतजाज किया तो इमरान खान साहब का नाम कल के एलामिये के अंदर शामिल किया गया। मामला यहाँ पर यह है कि हुकूमत को पता चल रहा है कि हम इमरान खान साहब के मामले के ऊपर बातचीत कर रहे हैं, लेकिन उनको अब ये भी अंदाज़ा हो गया है कि इस्टेब्लिशमेंट जिन्होंने उन्हें अच्छे बच्चों की तरह बिठा दिया टेबल टॉक करने के लिए, उनको मुकम्मल तौर पे ऑन बोर्ड नहीं रखा गया। सिर्फ हुकूमत ये जानती है कि इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से वो लोग मुज़ाकरात कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत ये नहीं जानती कि इन मुज़ाकरात के अलावा क्या बातचीत है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या फिर इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान हो जाएगी। कल तक की बहुत ज़्यादा तकलीफ दे अमल था कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ इमरान खान साहब अब क्यों बात करना चाहते हैं, और लेकिन ये भी हम जानते हैं कि ताकत का महवर ही इस्टेब्लिशमेंट है मौजूदा सिस्टम में, तो इसलिए इमरान खान साहब किसी भी मोहरे से बात नहीं करना चाहते थे, वो डायरेक्टली इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते थे। सवाल ये है कि इस्टेब्लिशमेंट अब क्यों राज़ी हो गई है कि इमरान खान साहब के साथ बातचीत को बढ़ाया जाए और इमरान खान साहब को किसी भी तरह से जेल से बाहर निकाला जाए। इमरान खान साहब जो हैं ये हाउस अरेस्ट होने की बजाय कानूनी और बाइज्जत तरीके से घर जाना चाहते हैं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट का ख्याल है कि इमरान खान साहब अगर हाउस अरेस्ट हो जाते हैं तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। इन दोनों मामलात के दरमियान अभी भी ये बात जो है ये सोची जा रही है कि इस्टेब्लिशमेंट अब इमरान खान साहब से बात क्यों कर रही है। पहले हमने ये देखा कुछ नरमी जो कि 19 मई के मुल्ज़िमान के हवाले से आई, 9 मई के मुल्ज़िमान के हवाले से 19 के करीब मुल्ज़िमान को रिहा किया गया और ये कहा गया कि जी चीफ़ ने रहमदिली का मुजाहरा किया और फिर उनको छोड़ दिया, लेकिन जो बहुत सारी चीज़ें अभी उनके अंदर भी खुलना बाकी हैं। मसला ये कि इमरान खान साहब का मुतालबा भी यही है कि हमारे जो असीरान हैं, कैदी हैं जो हमारे, उनको रिहा किया जाए, और ये ऐसा लगता है कि ग्रेजुअली ये सिलसिला शुरू होगा। इसलिए मैं कह रही हूँ कि ये एक अलार्मिंग है मौजूदा हुकूमत के लिए, और इमरान खान साहब के लिए बात अच्छी है कि उनके कैदियों को रिहा किया जा रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह अज़मा बुखारी की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसके अंदर वो ये कह रही हैं कि फ़ौज ने रियायत दी है और फ़ौज को सोचना चाहिए, अगर इन लोगों को राय दी तो दोबारा से 9 मई जैसे इंसिडेंट्स होंगे। 9 मई जो है वो एक बयानिया है
اور یہ بیانیہ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نے مل کر بنایا. اس میں پی ٹی آئی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے 9 مئی کے بیانیے میں. پی ٹی آئی صرف یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اس کی صاف شفاف تحقیقات کرا لیں. لیکن اگر 9 مئی کا بیانیہ دفن ہو جاتا ہے تو صرف بیانیہ دفن نہیں ہوگا بلکہ موجودہ جو سسٹم ہے یا موجودہ جو حکومتی سسٹم ہے وہ پورے کا پورا دفن ہو جائے گا. اسٹیبلشمنٹ اب حکومت کو ایک سائیڈ پر رہتے ہوئے صرف مذاکرات کی حد پر رہتے ہوئے خود کیا کر رہی ہے اور کیوں کر رہی ہے یہ امپورٹنٹ ہے، یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اس وقت عمران خان صاحب کی جو کال ہے اوورسیز پاکستانی کے لیے وہ بڑے زبردست طریقے سے آگے بڑھی ہے، اور اطلاعات ہیں کہ ریمیٹنسز سروے جو کروائے جا رہے ہیں اس میں اندازہ ہو رہا ہے کہ 2 ہفتے کے اندر عوام نے وہ کہتے ہیں کہ بخیے ادھیڑ کر رکھ دینا، عوام نے بخیے ادھیڑ کر رکھ دیے ہیں اور اوورسیز پاکستانیوں نے ڈالر بھیجنا پاکستان میں بند کر دیے ہیں. اطلاعات ہیں کہ مختلف سفارت خانوں کے ذریعے جو ہے وہ رابطے آگے بڑھائے جا رہے ہیں کہ اوورسیز کو قائل کیا جائے کہ ڈالر کو پاکستان بھیجیے، یہ پاکستان دشمنی کے مترادف ہے. لیکن اوورسیز کا خیال ہے کہ اگر ہم ڈالر نہیں بھیجتے تو پاکستان کے اندر جو ایک کرپٹ زدہ سسٹم کام کر رہا ہے اس سسٹم کو گرانے میں ان کے ڈالر نہ بھیجنا بہت زیادہ کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں، اور عمران خان صاحب کی کال جو ہے اس کے اوپر انہوں نے لبیک کیا ہے. اسٹیبلشمنٹ کو سب سے زیادہ فکر اس بات کی بھی ہے کہ ایک تو ان کا امیج بہت ہی بدترین طریقے سے بالکل نوز ڈاؤن کر گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عوام میں اتنا غصہ ہے کہ فوجی مصنوعات کے بائیکاٹ کے اوپر بھی بڑے زور و شور کے ساتھ کام ہو رہا ہے. لیکن جب سے اسٹیبلشمنٹ نے مذاکرات کا راستہ ہموار کیا ہے بہت ساری چیزیں اسٹیبلشمنٹ کے حق میں بہتر ہو رہی ہیں. جیسے کہ ایک تو فوجی مصنوعات کے بائیکاٹ کی جو مہم تھی وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ ابھی بھی چل رہی ہے لیکن اس کی رفتار بہت کم کر دی گئی ہے. جو سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف کا یا وہ جو عمران خان صاحب کے چیتے ہیں یا گلیڈیٹرز ہیں یا کھلاڑی ہیں سوشل میڈیا کے تگڑے نوجوان جو ہیں، انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر فوجی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم کو کافی حد تک سلو کر دیا ہے، کیونکہ یہ چیزیں ڈس پہنچانے کے لیے تھی تاکہ اندازہ ہو سکے کہ غلطیاں کہاں کہاں پر ہیں اور ان کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اب فوجی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم بہت زیادہ آپ کو جو ہے وہ سلو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس کے علاوہ یہ بھی ہم نے دیکھا کہ فوج اور پی ٹی آئی کو لڑا کے اس کے حصے میں بٹنے والی کھیر صرف حکومت نے اپنی پلیٹوں میں ڈالی اور حکومت نے اس بات کا فائدہ سمیٹا. اس لیے اگر حکومت کو نظر آنے لگا ہے اب کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ اگر ایک ہی جگہ پر آ جائیں گے یا پی ٹی آئی کے نوجوان اور فوج کو ایک ہی پیج پر لانے کی کوشش کامیاب ہو گئی تو ایسی صورت میں جو موجودہ حکومت ہے وہ اپنے ہاتھ دھو بیٹھے گی اس اقتدار کے اندر سے. اسی لیے عمران خان صاحب پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اور فوج کو جو لڑانے کی کوشش ہے اس کو فوری طور پہ ناکام اس لیے بھی ہونا چاہیے کیونکہ یہ ریاست کو بھی کھوکھلا کرے گی، ہماری فوج کو کمزور کرے گی، عوام کے دلوں میں نفرت کو بڑھائے گی، اور اس کا سب سے زیادہ فائدہ جو ہے یہ وہ لوگ سمیٹیں گے جو پاکستان کے اندر کرپٹ کے طور پہ جانے جاتے ہیں اور کرپٹ اشرافیہ کے طور پہ ہی ان کو یاد بھی رکھا جاتا ہے. تو اب وہ سمجھ اسٹیبلشمنٹ کو آنے لگی ہے. اسی لیے اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں ان کو ختم ہونا چاہیے. اور جو ایک اور بھی بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور جسے کافی حد تک تسلیم کر لیا گیا ہے مذاکرات کے اندر، وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ حکومت کے سامنے پی ٹی آئی نے یہ مطالبہ بھی رکھا ہے کہ جب ہماری ضمانتیں ہوں گی ہمارے لوگوں کی تو اس میں آپ رکاوٹیں کھڑی نہیں کریں گے. بدلے میں حکومت یہ سمجھتی ہے کہ انہیں ایک سموتھ گورنمنٹ گزارنے کا موقع ملنا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی سے اگر عمران خان صاحب باہر آ جاتے ہیں تو 5 سال کا مینڈیٹ جو ان کے پاس موجود ہے اس کے ساتھ انہیں حکومت کرنے دینا چاہیے. لیکن عمران خان صاحب کا خیال یہ ہے کہ مینڈیٹ ان کا نہیں ہے، اسی لیے حکومت کو بہت زیادہ پریشانی ہے اور اس کے آثار بھی نظر آتے ہیں، مختلف جگہوں پر یہ چیزیں بھی نظر آتی ہیں. پی ٹی آئی کا جو کانفیڈنس بلڈنگ ہے اور خاص طور پہ علی امین گنڈا پور کا جو کانفیڈنس ہے اور مذاکراتی دور کے اندر جتنے وہ ریلیکس اور خوشگوار موڈ میں نظر آ رہے تھے، کیونکہ سب کو پتہ ہے اور پی ٹی آئی بھی یہ بات کرتی ہے کہ ان کے صرف مذاکرات حکومت کے ساتھ نہیں ہو رہے بلکہ علی امین گنڈا پور کسی اور جگہ پر بھی مذاکرات کر رہے ہیں، جس سے اس چیز کا تاثر بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے کہ یہ تمام غیر قانونی کیسز اب ختم ہونے کا وقت آ گیا ہے اور بیسکلی پاکستان تحریک انصاف کے کہہ لگانے اور مسکرانے کا وقت آ گیا ہے. پی ٹی آئی والے بڑے کانفیڈنٹ ہیں مگر حکومت کے چہروں پہ آپ کو کافی زیادہ پریشانی اسی وجہ سے نظر آتی ہے کیونکہ اب راستہ کھل گیا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب بہت جلد، دیر سے تو میں نہیں کہوں گی، بہت جلد عوام کے درمیان کھڑے ہوں گے جس سے حکومت کا دھڑن تختہ ہوگا. اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.